बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। ये दर्द भरा वाक़या है हजरत बीबी फातिमा की चादर का। एक दिन मस्जिद नबवी में सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दरबार लगा था, जिसमें तकरीबन 350 सहाबा मौजूद थे। तभी एक शख्स प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह रिसालत में हाजिर हुआ, जो कि कबीलाए बनु सलीम से था, और कहने लगा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे पूरे कबीले में से सिर्फ एक मैं ही हूँ जिसने अपने बाप दादा के दीन को छोड़कर आपके दीन को कबूल किया है। ये बात सुनकर हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस शख्स से फरमाने लगे, ए शख्स, बताओ तुम्हें क्या मदद चाहिए। वो शख्स कहने लगा, या रसूल अल्लाह, मैं बहुत ही ज़्यादा गरीब हूँ और कई दिनों से भूखा हूँ, हो सके तो मेरी थोड़ी मदद फरमा दीजिए। उस शख्स की बात सुनकर हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा से फरमाने लगे, तुम में से कोई है जो मेरे इस गुलाम को सवारी दे सके। उनमें से एक सहाबी खड़े हुए और कहने लगे, या रसूल अल्लाह, मेरी सवारी बाहर खड़ी है, वो सवारी मैं इस शख्स को देता हूँ। इसके बाद प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में से कोई है जो इस शख्स को कपड़ा दे सके। फिर प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस बात को सुनकर हजरत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहने लगे, या रसूल अल्लाह, इस शख्स को कपड़े मैं देता हूँ। फिर इसके बाद हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाने लगे, ए सहाबाओ, तुम में से कोई है जो इस शख्स को 2 रोटी खिला सके। जो इस शख्स को 2 रोटी खिलाएगा, उस शख्स की जन्नत की जमानत मैं देता हूँ। तभी हजरत सलमान फारसी कहने लगे, या रसूल अल्लाह, इस शख्स को रोटी खिलाने का जिम्मा मैं लेता हूँ। रिवायत में आता है, इसके बाद हजरत सलमान फारसी उस शख्स को उस दरवाजे पर लेकर पहुँचे जहाँ से कोई शख्स कभी भूखा नहीं लौटा। जिस दरवाजे पर जिब्रील अलैहिस्सलाम भी अदब के साथ हाजिर होते हैं, वो दरवाज़ा किसी और का नहीं, हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लाडली बेटी हजरत फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का था। हजरत सलमान फारसी उस शख्स को लेकर दरवाजे पर पहुँचते हैं और हजरत बीबी फातिमा ज़हरा से फरमाते हैं, ए बेटी, ये शख्स आपके प्यारे अब्बा जान रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में आया है और कई दिनों से भूखा है। इतना सुनते ही हजरत बीबी फातिमा ज़हरा की आंखों में आंसू जारी हो जाते हैं और रोते हुए फरमाती हैं, ए चचा जान, आज 3 दिन हो चुके, मेरे दोनों शहजादे हजरत हसन हुसैन रोटी का एक लुकमा नहीं खाया है। इतना सुनते ही हजरत सलमान फारसी की आंखों में आंसू आ जाते हैं और फरमाते हैं, ए बेटी फातिमा, मैं इस शख्स को आपके दरवाजे पर बड़ी हसरतों से लेकर आया हूँ। इस शख्स को अगर मैं भूखा लेके गया तो मैं आपके प्यारे अब्बा जान रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्या जवाब दूंगा। इतना सुनते ही हजरत फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा अंदर जाती है और अपने सर की चादर लेकर हजरत सलमान फारसी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को देते हैं और कहती है, ए चाचा जान, इस चादर को आम चादर ना समझिएगा, ये वो चादर है जो रुखसती के वक्त मेरे प्यारे अब्बा जान ने मेरे सर पर रखी थी और फरमाया था, ए बेटी फातिमा, आज मैं तेरे सर पर ये चादर रखता हूँ, कल क़यामत के दिन
میں تیرے سر پر جنت کی عورتوں کی سرداری کی چادر رکھوں گا۔ اور روتے ہوئے فرمانے لگی، اے چچا جان، اس چادر کو اپنے دامن میں چھپا لو اور سامنے سامون یہودی کو جا کر بیچ دو اور اس سے کچھ اناج خرید کر اس شخص کو کھانا کھلا دو۔ حضرت سلمان فارسی اس چادر کو لے کر سامون یہودی کے دروازے پر پہنچے اور فرمانے لگے، اے سامون، آج تک تم نے پیسوں کے بدلے گندم دی ہوگی، جو کے بدلے آٹا دیا ہوگا۔ آج میں نبی کی لاڈلی بیٹی فاطمہ کا چادر، برکت والا چادر لے کر آیا ہوں، تم اسے رکھ لو اور اس کے بدلے اناج دے دو۔ یہودی نے پوچھا، اے سلمان، مجھے یہ تو بتاؤ، آخر تم اس مبارک چادر کو کیوں بیچنا چاہتے ہو؟ حضرت سلمان فارسی کہنے لگے، آج نبی کی پیاری بیٹی کے گھر میں مہمان آیا ہے جو کہ بھوکا ہے، اس لیے فاطمہ نے اپنے سر کی مبارک چادر کو بیچنا بہتر سمجھا ہے۔ یہ بات سن کر اس یہودی کے ہاتھوں سے ترازو چھوٹ گئی اور اس نے وہ چادر اٹھائی، اپنے ماتھے پر لگائی اور یہودی سلمان سے کہنے لگا، اے سلمان، رکو، میں ابھی آتا ہوں۔ گھر کے اندر جاتا ہے، گھر جا کر ایک کتاب لاتا ہے، وہ کتاب کھول کر کہتا ہے، آپ کا خدا بھی سچا، آپ کے رسول بھی سچے، آپ کی رسول کی بیٹی بھی سچی ہے۔ اللہ اکبر۔ اس بات کو سن کر حضرت سلمان فارسی فرماتے ہیں، اے سامعون، آپ کیا کہنا چاہتے ہو؟ یہ سن کر سامعون کہنے لگا، اے سلمان، دیکھو، یہ کتاب ہماری ہے، لیکن اس کتاب میں تمہارے نبی کی بیٹی کی باتیں ہیں۔ اس میں لکھا ہے کہ جو آخری پیغمبر ہوں گے ان کی بیٹی اتنی سخی ہوں گی کہ ان کی دروازے پر کوئی ایک غلام ایک مہمان کو لے کر جائے گا، تب ان کے گھر میں کچھ نہ ہوگا تو وہ اپنے گھر کی چادر بیچ کر اس مہمان کا پیٹ بھرے گی۔ یہودی کہنے لگا، اے سلمان، تم اناج لے جاؤ اور یہ چادر بھی لے جاؤ اور یہ چادر لے کر حضرت بی بی فاطمہ کے سر پر ڈال دو۔ سلمان فارسی اناج لے کر حضرت بی بی فاطمہ کی طرف آ رہے تھے، ان کے پیچھے سامون یہودی بھی آ رہا تھا۔ حضرت سلمان فارسی پوچھتے ہیں، اے سامون، میرے پیچھے کیوں آ رہے ہو؟ تمہارا کام تو ختم ہو گیا۔ یہ بات سن کر سامون یہودی کہنے لگا کہ یہ اناج فاطمہ کے دامن میں ڈال دو اور مجھے سردار انبیاء کے قدموں میں ڈال دو۔ سبحان اللہ۔ اللہ تعالی ہمارے پیارے نبی کے صدقے میں پوری دنیا کے مسلمانوں کی ایمان کی حفاظت فرمائے۔ پیارے دوستو، اگر ویڈیو اچھا لگا ہو تو ویڈیو کو لائک کر دینا اور چینل کو سبسکرائب کر دینا اور اپنے دوستوں میں ضرور شیئر کرنا۔ تب تک کے لیے السلام علیکم۔ اللہ ہم سب کا حافظ و نگہبان۔